बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इब्न अमीन और आप देख रहे हैं लब आज़ाद टीवी। पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट, पश्तून जरगा और कौमी अदालत से आपसे मुखातिब हो। यहाँ पे मंजूर पश्तीन की जानिब से जो तजावीज़ पेश की गई है जरगे में, अदालत में, अब वो जितनी भी डिस्ट्रिक्ट वाइज जो कैंप बने हुए हैं उसमें हर डिस्ट्रिक्ट अपना एक नुमाइंदा मुंतखब करेगा और 80 अरकान पर मबनी कमेटी एक जरगा बनेगा और इस जरगे में ये तमाम तर मामलात, तमाम तर तहफ़्फ़ुज़ात और तमाम तर मुतालबात गवर्नर, तमाम तर मुतालबात, तमाम तर तहफ़्फ़ुज़ात और तमाम तर गिले शिकवे जो मुतालबात हैं वो सामने रख दिए जाएंगे। कुछ मामलात, कुछ मुतालबात सूबाई हुकूमत के सामने हैं, कुछ मुतालबात और कुछ मामलात वफाकी हुकूमत के सामने हैं और कुछ मामलात और कुछ तहफ़्फ़ुज़ात, कुछ मुतालबात रियासत के सामने हैं। अब यहाँ पे सवाल ये है कि जो कि वफाकी मरकज़ी हुकूमत तो पश्तीन तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट को कलअदम करार दे चुकी है, तो आया ये मुतालबात कामयाब होंगे या नहीं, ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। खैबर पख्तूनख्वा की अगर बात की जाए तो खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है और ये भी देखना होगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत किस हद तक पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट का साथ दे रही है। पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के जो मुतालबात है वो खैबर पख्तूनख्वा किस हद तक मानने के लिए तैयार होती है, देखना ये भी होगा। गवर्नर केपी के फैसल करीम कुंडी साहब यहाँ पे आए और ज़िम्मेदार किस्म के पुश्तों में तकरीर की और यहाँ से चल दिए। अब देखो दीगर जो कायदीन है, जो मुकर्रिरीन है, जो जरगा मशरान है, उनका जो वक्तन बवक्तन जो खिताबात का सिलसिला है वो जारी है, लेकिन बहरहाल लोगों का जो जज्बा है वो काबिल दीद है और आप देख सकते हैं कि अवाम ही अवाम, लोग ही लोग, ये जम गफीर है। कैमरे की आंख छोटी पड़ गई लेकिन लोग का जो जज्बा है जो सरशार है। और आज तीसरा चौथा दिन है। पहले शुरू के दिनों में, पहले दिन में ये शल, रबड़ की गोलियां और शेलिंग और लाठी चार्ज, पुलिस FC न जाने क्या कुछ बर्दाश्त करती रही, लेकिन उसके बावजूद इनके हौसले पस्त नहीं हुए और मंजूर पश्तीन के साथ, एक कौम के साथ, सियासत से हट के, तमाम तर सियासी जुमातों से हट के पश्तून मिल्लत के लिए और एक कौम के लिए पश्तून कौम एक बार फिर मुत्तहिद हो गई है। अब देखना ये कि मुत्तहिद होने का और इस जरगे के जो समरात है वो एक आम आदमी तक कब तक पहुँचेंगे और खैबर पख्तूनख्वा में जो खुशहाली की और समरात की जो लहर है वो कब तक आएंगे, एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। क्योंकि कुछ मुतालबात, कुछ मामलात ऐसे हैं जो आलमी इस्टेब्लिशमेंट के सामने रखने वाले हैं और कुछ मामलात और कुछ तहफ़्फ़ुज़ात और मुतालबात कुछ ऐसे हैं जो हमारे इस्टेब्लिशमेंट के सामने रखने वाले हैं और कुछ मामलात, कुछ तहफ़्फ़ुज़ात, कुछ ऐसे हैं जो वफाकी मरकज़ के सामने रखने वाले हैं। लेकिन मरकज़ की जानिब से तो ऑलरेडी कह चुके हैं कि ये एक कलअदम जुमात है, देखना होगा, ये भी देखना होगा। बहरहाल मंजूर पश्तीन और दीगर जो कायदीन है वो यहाँ पे आएंगे और खिताबात करेंगे, लेकिन यहाँ पे जो तमाम जितनी भी अज़लाए खैबर पख्तूनख्वा के, उनके यहाँ पे कैंप बने हुए हैं और हर कैंप को ये जिम्मेदारी सौंप दी गई है कि आप एक नुमाइंदा हमें दे दे, डिस्ट्रिक्ट की नुमाइंदगी के तौर पर एक नुमाइंदा हमें दे दे और फिर तमाम जितनी भी डिस्ट्रिक्ट है, उन जितनी भी अज़ला है, उनके एक नुमाइंदा मिला के तकरीबन 80-82 तकरीबन जो कायदीन है डिस्ट्रिक्ट वाइज वो बनेंगे। फिर 80-82 के बिहाफ पे यहाँ पे कमेटी बनेगी और जरगे के अंदर जो मुतालबात है वो सामने आएंगे, जरगे के जो मामलात है वो सामने आएंगे और वो सामने रखेंगे। लेकिन बहुत कुछ मामलात है, बहुत कुछ सवालात है जो हल तलब है, क्योंकि वफाकी हुकूमत ऑलरेडी मंजूर पश्तून मूवमेंट को कलअदम करार दे चुकी है और एक दहशतगर्द तंजीम करार दे चुकी है। और उनका दावा ये भी है, मरकज़ी हुकूमत का, वफाकी हुकूमत का दावा ये भी है कि ये तालिबान, अफगान तालिबान के साथ राब्ते में है। बहुत सारे सवालात हैं मंजूर पश्तून के ऊपर और PTM के ऊपर, लेकिन बहरहाल अब देखना ये होगा कि ये मामलात किस हद तक और कब तक हल होंगे। आवाम का जो जज्बा है और जो जज्बा है वो काबिल दीद है और जज्बा बिल्कुल सरशार, जज्बे से सरशार ये पश्तून कौम तारीख़ रकम कर दी पश्तून कौम ने और तारीख़ लिखी जाएगी और एक तारीख़ रकम कर दी पश्तून कौम ने कि खैबर चूँकि एक तारीख़ है 1800
73 کے حساب سے اگر دیکھا جائے تو یہاں پہ ایک تاریخ ہے، اور یہاں پہ نصر الدین بابر اور جنگیز خان کہ سب کی جو تاریخ ہے وہ سب کے سامنے ہے۔ اب اس بار خیبر پھر جاگ گیا، اب دیکھو کہ کیا یہ اپنے مطالبات اور اپنے جو معاملات ہیں وہ حل کر پائیں گے یا نہیں۔ یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ لوگوں سے بات کرنے کی کوشش کریں کہ لوگوں کا جو جذبہ ہے وہ کیسے اور وہ کیا کہیں گے، اور آخرکار جو پشتون قوم جو اکٹھی ہو گئی ہے وہ کیا چاہتی ہے۔ بات کرتے ہیں، لوگوں سے بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ خیبر نے پھر سے اپنی تاریخ دہرائی ہے بالکل، اور آج پختون قوم سیاست سے ہٹ کے ایک ملت کے لیے، پشتون کاسٹ کے لیے اکٹھی ہو گئی ہے۔ کیسے دیکھ رہے ہیں آپ، کیا چاہتے ہیں آخر پختون قوم آخر چاہتی کیا ہے؟ پختون بسم اللہ الرحمن الرحیم، پختون قوم چاہتی ہے کہ ان کو جو ان کے بنیادی حقوق ہے وہ ملے، لیکن یہ اقوام پرانے زمانے سے جو اقوام آ رہی ہے، سکندر اعظم سے لے کر آج تک جنہوں نے ان کو فتح کرنے کی کوشش کی ہے، ان کو واپس اپنے عزائم سے پیچھے ہونا ہوا۔ اور سکندر اعظم کو انہوں نے جب یہ یہاں پہ آئے تو انہوں نے اس حالات کو دیکھ کے ان کے کنٹرول سے باہر تھے، انہوں نے والدہ کو خط بھیجا کہ میں ایسے علاقے میں آیا ہوں۔ اس کی والدہ نے کہا آپ وہاں سے 20 بندوں کو بھیج دیں اور میں یہاں پہ ان کو دیکھنا چاہتی ہوں کہ یہ کس قوم سے ہیں۔ جب وہ 20 بندے یہاں کے مشران ان کی والدہ کے پاس گئے اور ان سے بات کی، ان کی والدہ نے ان کو واپسی خط بھیجا کہ یہ وہ قوم ہے کہ ان میں ہر ایک اپنے آپ میں قبیلے کا لیڈر ہے، ہر ایک اپنے آپ میں سردار ہے، آپ ایسی قوم سے مقابلہ نہیں کر سکتے، آپ لہٰذا وہاں سے واپس آ جائیے گا۔ تو پٹھان تو الحمدللہ یہ وہ قوم ہے جو ابراہیم علیہ السلام کی اولاد ہے، یہ وہ قوم ہے جنہوں نے ہمیشہ بہادری کے جھنڈے گاڑے ہیں، تو ان کو زیر کرنا یہ نامناسب ہے۔ اور ہمارا پرامن مطالبہ ہے، ہمارا پرامن یہی مطالبہ ہے کہ ہمیں اپنے بنیادی حقوق دیے جائے، ہمارے صوبے کو بنیادی حقوق دیے جائے، ہمارے پٹھان، ہمارے پختون بھائی جہاں پہ بھی آباد ہے، ان کو جو قدرت نے دیا ہے، قدرت نے جن وسائل سے ہمیں نوازا ہے، ہمیں وہی وسائل چاہیے جو ہمیں قدرت نے دیے، لیکن یہاں کے ظالم سامراجی نظام وہ ہمیں دینے پہ تیار نہیں ہے، ہم سے چھین رہے ہیں۔ کب تک یہ معاملات چلتے رہیں گے، یہ سلسلہ کب تک چلتا ہے؟ کہ ابھی گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی صاحب نے یہاں پہ اسپیچ کی ہے۔ جی، فیصل کریم کنڈی کو اگر آفیشیل دیکھا جائے تو گورنر کا تعلق ڈائریکٹ وفاق سے ہے۔ وفاق تو آلریڈی کہہ چکی ہے کہ یہ پشتون تحفظ موومنٹ تو قائم جماعت ہے، تو معاملات مذاکرات کیسے ہوں گے اور مطالبات آپ لوگ کیسے منوائیں گے؟ وفاق کہہ چکی ہے لیکن انہوں نے اگلے دن مان لیا کہ یہ قلعدم نہیں ہے۔ یہاں پہ گورنر کہنا خوش عین بات ہے، ہمارے بیچ میں ہم پختون بھائی اپنے آواز کے لیے، اپنے حقوق کے لیے اٹھیں۔ فیصل کریم صاحب گورنر کے حیثیت سے یہاں پہ حاضر ہوئے، اب ان کو چاہیے جو انہوں نے یہاں پہ سٹیج پہ وعدے کیے کہ ان وعدوں کو تکمیل تک پہنچائے، کیونکہ وہ ایک آئینی اور انتہائی عام عہدے پر براجمان ہے، تو یہ ان کے فرائض میں ہے کہ وہ ہمارے حقوق کی بات وفاق میں اٹھائیں۔ سر قط کلامی باپ، آپ نے آئین کی بات کی، تو آئینی نقطہ نظر سے اگر دیکھا جائے تو گورنر کے پاس تو انتظامی معاملات نہیں ہوتے، تو کیسے ہوں گے معاملات حل؟ یہ جو ہمارے بنیادی یہاں پہ یہ ہمارے قبائل جتنے یہاں پہ اکٹھے ہوئے ہیں، ہمارے قبائل بیٹھ کے، تو گورنر کے پاس ان کے تمام جو انتظامی امور ہیں وہ تو گورنر کے انڈر آ رہے ہیں۔ جی، تو اس حوالے سے ہمارا مطالبہ یہی ہے کہ گورنر صاحب ہماری یہ آواز وفاق میں اٹھائے اور ہمیں اپنے حقوق دلوائے۔ جی، اللہ کرے کہ ایسا ہی ہو۔ کوئی اور بھائی بات کرنا چاہ رہے تو؟ شیلنگ، لاٹھی چارج، گولیاں، بلٹ، نہ جانے کیا کچھ برداشت کرتے رہے، لیکن آج تک ابھی تک جو جذبہ ہے وہ سرشار ہے، آپ جذبے سے سرشار ہے، اور آپ لوگوں کا جو جذبہ ہے وہ قابل دید ہے۔ کیا کہیں گے آپ؟ میں یہ کہوں گا حکومت کو کہ آپ نے بہت زیادہ ظلم کیا، بربریت کیا، اس کے باوجود ہمارے حوصلے جو ہے آسمان تک بلند ہے، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا لوگ آئے، بہت دور سے آئے، میں خود کرمی ایجنسی سے آیا ہوں، آپ کو سارے ہم تو بس یہی کہنا چاہتا ہوں کہ آپ سب میڈیا والے دیکھ لیں، اتنا زیادہ میڈیا ہی تو نہیں دکھا رہا، میڈیا نہیں دکھا رہا نا، ہمارے بہت زیادہ گلا ہے، جتنی بھی بڑی صحافی ہے پختون سے تعلق رکھتے ہیں، ابھی کوئی بھی ادھر نظر نہیں آ رہا، ہم سے اس سے بہت زیادہ۔ میں ایک چھوٹا سا بندہ ہوں اور اسلام آباد سے اپنے لوکل ٹرانسپورٹ سے آیا ہوں، خدا کرے جتنا بھی آپ نے جو مطلب
मतलब वो वीडियो सारे बनाए आप ये अपलोड करें, ऐसा ना करें क्या सर A to Z ऐसी होगा और आप चैनल का नाम लेके लब्याजाद टीवी, कोई एडिट नहीं होगी। हाँ एडिटिंग जरूर करूंगा लेकिन वो क्लिप जोड़ूंगा, काटूंगा नहीं। बिल्कुल जी, आपका आपको A to Z ऐसी इंटरव्यू मिलेगी, ठीक। ये मेरा वादा है और ऑन द रिकॉर्ड वादा है। बिल्कुल बिल्कुल सही है भाई, बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी यार, मानना।